बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे फार्मर साथियों, मेरा नाम है डॉक्टर अरसलान खालिद। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज की वीडियो का टॉपिक है डिवर्मिंग के बारे में। डिवर्मिंग वो चीज है जो हर फार्मर, बेशक वो एक जानवर वाला है या बेशक वो 10,000 जानवर वाला है, उसकी जरूरत है। उसको डिवर्मिंग का लाजमी पता होना चाहिए कि डिवर्मिंग क्या होती है, डिवर्मिंग को कब किया जाता है, डिवर्मिंग ना करेंगे तो उसके क्या नुकसान होंगे, अगर डिवर्मिंग करेंगे तो उसके क्या फायदे होंगे। इस वीडियो में मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा कि डिवर्मिंग, सारी चीजें डिवर्मिंग के बारे में, कि डिवर्मिंग क्या होती है, डिवर्मिंग कब की जाती है, डिवर्मिंग के क्या फायदे हैं और डिवर्मिंग ना करेंगे तो क्या नुकसान होंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहें, सारी वीडियो देखें और जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। प्यारे फार्मर साथियों, डिवर्मिंग एक इंग्लिश का लफ्ज है जो दो लफ्जों का मजमूआ है, डी एंड वर्मिंग। डी का मतलब होता है खत्म करना और वर्मिंग वर्म से निकला है जिसको हम उर्दू में कीड़े कहते हैं। जानवर की बॉडी पे जो कीड़े होते हैं उसको हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं, एक जो जानवर की बॉडी के अंदर होते हैं और दूसरे जो जानवर की बॉडी के बाहर होते हैं। जो अंदर होते हैं उसे हम इंटरनल पैरासाइट्स कहते हैं और जो एक्सटर्नल होते हैं उसे हम एक्सटर्नल पैरासाइट्स कह देते हैं। इंटरनल पैरासाइट्स जो जानवर के मैदे के अंदर होते हैं, उसके जो ल्यूमन सबसे बड़ा मैदा उसका होता है उसमें पाए जाते हैं। सबसे पहले हम इंटरनल पैरासाइट्स की बात करते हैं कि इंटरनल पैरासाइट्स दो ही रूट से जानवर की बॉडी में जा सकते हैं। एक रूट जो आप खुराक दे रहे हैं उसे सब्ज चारा दे रहे हैं और दूसरा रूट वो पानी के जरिए जानवर की बॉडी में जा सकते हैं। अब जब अंदर चले जाएंगे ये, अगर आप डिवर्मिंग उनकी नहीं करेंगे तो वो रेप्लिकेट होते रहेंगे, वो बढ़ते रहेंगे, उनकी परवरिश होती रहेगी। जब वो 1 से 2, 2 से 4 उनकी ग्रोथ होती रहेगी, बड़े होते जाएंगे तो पूरी जो मैदा है उसको वो कवर कर लेंगे। पूरे मैदे को जब वो कवर कर लेंगे फिर वो साथ गोबर में भी आना स्टार्ट कर देंगे। सम टाइम क्या होता है कि जानवर की डेथ भी हो जाती है। और इसके अलावा जब वो ल्यूमन में सबसे जो बड़ा मैदा है जानवर का उसमें बहुत ज्यादा ग्रोथ कर जाएंगे तो वो फिर बॉडी के दूसरे हिस्से की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देंगे। दूसरे हिस्से में दिल भी आ जाता है, आंखों की तरफ भी मूव करते हैं, जिगर की तरफ भी मूव करते हैं, फेफड़ों की तरफ भी मूव करते हैं और सम टाइम दिमाग की तरफ भी मूव करते हैं। इसके बहुत बुरे नुकसान होते हैं जानवर पे। मैं अभी आपको बताऊंगा कि डिवर्मिंग अगर आप नहीं करेंगे तो जानवर में कौन कौन से मसले मसाइल आएंगे, आपको किस तरह पता चलेगा कि आपने अपने जानवर की डिवर्मिंग करो। अगर आप अपने जानवर की डिवर्मिंग नहीं करेंगे तो क्या मसले मसाइल जानवर आपको शो करेगा। सबसे पहली चीज कि अगर आप अपने जानवर की डिवर्मिंग नहीं करेंगे तो आपके जानवर गोबर के थ्रू, जब अंदर कीड़े बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो गोबर के थ्रू बाहर आना स्टार्ट हो जाएंगे। सबसे पहली निशानी कि गोबर के थ्रू कीड़े भी बाहर आते हैं। कभी कभी गोबर के साथ खून भी आना शुरू हो जाता है। गोबर से बहुत गंदी किस्म की स्मेल आनी स्टार्ट हो जाती है। गोबर के साथ चर्बी आना स्टार्ट हो जाती है। इसके अलावा जानवर का बॉडी कंडीशन स्कोर जो होता है, जानवर की जो हेल्थ होती है, जानवर फिजिकली कमजोर होना शुरू कर देता है। इसके अलावा जानवर की प्रोडक्शन, जो दूध देने की सलाहियत है, वो भी कम हो जाती है। अगर कोई जानवर आपका 3, 4 या 5 लीटर या 10 लीटर दूध दे रहा है तो वो 10 लीटर से 7, 6, 5 या जितना भी वो कम करेगा उसकी प्रोडक्शन कम हो जाएगी। डिवर्मिंग अगर आप अपने जानवर की नहीं करेंगे तो वो रिप्रोडक्टिव भी आपका जानवर वीक होता जाएगा, उसकी रिप्रोडक्शन का काफी ज्यादा मसले मसाइल आपके सामने आएंगे। इसके अलावा अगर आप अपने जानवर की डिवर्मिंग नहीं करेंगे तो जानवर के पेट में दर्द भी हो सकती है और सम टाइम कब्ज की शिकायत भी जानवर को आ जाती है। प्यारे फार्मर साथियों, अभी मैं आपको बताऊंगा कि आपने डिवर्मिंग का कौन सा शेड्यूल अप्लाई करना है, अपने जानवर को कौन कौन सी दवाई देनी है और किस तरह देनी है। प्यारे फार्मर साथियों, जैसे ही बच्चा पैदा होगा उसके पैदा होने से उसके मरने तक आपने अपने टाइम के मुताबिक जो आपने रिकॉर्ड रखा हुआ है आपने उसकी डिवर्मिंग लाजमी करनी है।
اس کے پیدا ہونے سے لے کر اس کے مرنے تک آپ نے اس کی لگاتار ڈیورمنگ کرنی ہے. ڈیورمنگ کس طرح کرنی ہے, کتنے کتنے ٹائم بعد کرنی ہے, وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. پیارے فارمر ساتھیوں, ابھی اس ویڈیو کو دو حصوں میں اس پورشن کو تقسیم کرتے ہیں کہ بچہ جو پیدا ہوا ہے, ایک وہ 6 مہینے سے پہلے اور 6 مہینے کے بعد. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ 6 مہینے سے پہلے آپ نے اس کی ڈیورمنگ کس طرح کرنی ہے. پہلے 6 مہینے آپ اس کی ڈیورمنگ کس طرح کریں گے, جیسے ہی بچہ پیدا ہوا ہے 7ویں دن, 10ویں دن یا 15ویں دن تک, میکسیمم 15ویں دن تک آپ نے اس کو پہلی ڈوز ڈیورمنگ کی کر دینی ہے. اس کے بعد 6 مہینے تک ہر مہینے آپ نے اس کی ڈیورمنگ کرنی ہے. پہلی ڈوز آپ کی ہوگی 7ویں, 10ویں یا 15ویں دن, اس کے دوران کسی بھی ٹائم میں آپ دے سکتے ہیں. دوسری ڈوز آپ کی اگلے مہینے اسی ٹائم پہ ہوگی, پھر تیسری, چوتھی, 5ویں, پھر 6ٹھی ڈوز. 6 ڈوزز آپ اسی طرح لگاتار اپنے چھوٹے بچے کو دیں گے. اس کے بعد آپ ڈیورمنگ اس کی 3 مہینے بعد کنورٹ کر دیں گے. 6 مہینے کے بعد کا جو ڈیوریشن ہوگا اس میں آپ اس کی ڈیورمنگ 3 مہینے بعد کیا کریں گے. پیارے فارمر ساتھیوں, میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کون کون سا سالٹ پریگننسی میں یوز کرنا ہے اور کون سا سالٹ ڈیورمنگ کا آپ نے پریگننسی میں یوز نہیں کرنا. پیارے فارمر ساتھیوں, جو بھی آپ ڈیورمنگ لے کے آئے وہ 2 فارمز میں ہوگی. ایک یا تو وہ سیرپ کی فارم میں ہوگی یا وہ ٹیبلٹ کی فارم میں ہوگی, بولس کی فارم میں ہوگی. البنڈازول جو سالٹ ہے وہ کبھی بھی آپ نے پریگننسی میں نہیں دینا. آپ کا جانور گبن ہے, آپ کا جانور پریگننٹ ہے, کبھی بھی آپ نے البنڈازول سالٹ پریگننسی میں نہیں یوز کرنا. دوسرے نمبر پہ جو سالٹ یوز ہو رہے ہیں, فینبنڈازول ہو رہا ہے, آکسیکلوزانائڈ ہو رہا ہے, یا اس طرح کے بہت سے سالٹس جو کمپنیز بنا رہی ہیں وہ یوز کر رہی ہیں. آپ میڈیکل سٹور پہ جا کے آپ اس میں چیک کر سکتے ہیں. پیارے فارمر ساتھیوں, ابھی سب سے جو اہم چیز ہے کہ آپ نے ڈیورمنگ کی ڈوز کس طرح دینی ہے. کمپنی کی جو ریکمینڈڈ ڈوز ہے آپ نے اس پہ پڑھ کے باڈی ویٹ کے حساب سے, جسم کا جتنا وزن ہے اس کو کیلکولیٹ کر کے تو آپ نے اس کی ڈیورمنگ کی جو ہے وہ ڈوز دینی ہے. فارمر ساتھیوں, ڈیورمنگ کی ڈوز اگر آپ کم دیں گے تو پھر وہ اپنا کام پورا نہیں کرے گی, اگر آپ زیادہ بھی دیں گے تو پھر بھی وہ نقصان کرے گی. ڈیورمنگ ایک اہم چیز ہے. جانور جو بھی خوراک کھاتا ہے اس کا 40% حصہ اندر کے کیڑے کھا جاتے ہیں. اگر آپ اس کی ڈیورمنگ نہیں کریں گے تو جتنے بھی آپ منرلز, وٹامنز یا کوئی اور چیز یوز کر رہے ہیں تو وہ کیڑے اس کے اندر کھاتے رہیں گے اور آپ پریشان رہیں گے کہ آپ کا جانور ہیلدی کیوں نہیں ہو رہا, صحت میں کیوں نہیں بہتر ہو رہا. لیکن اس میں مسئلہ کیا ہوگا کہ آپ نے اس کی ڈیورمنگ نہیں کی ہوگی. پیارے فارمر ساتھیوں, یہ مین چیز ہے, اس کو آپ نے لازمی ذہن میں رکھنا ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا اسی طرح آپ نے ڈیورمنگ اپنے جانور کی کرتے رہنا ہے. پیارے فارمر ساتھیوں, آپ کا جانور گبن ہے تو جب آپ نے اس کا دودھ سکانا ہے, جو بڑے فارمز والے ہیں وہ کیا پریکٹس کرتے ہیں کہ جب آپ نے اس کا دودھ سکانا ہے, جب آپ اس کو ڈرائی کر دیں گے تو آپ نے اس کے ڈرائی کرتے ٹائم آپ نے اس کی ڈیورمنگ کر دینی ہے. اور جب وہ جانور آپ کا بچہ دے دے گا تو اس کے 15, 20 یا 1 مہینے بعد آپ نے اس کی لازمی ڈیورمنگ کرنی ہے. ڈیورمنگ جب بھی کریں, آپ جب ڈیورمنگ کو دوسری دفعہ اگلے مہینے یا 3 مہینے بعد ریپیٹ کریں تو آپ وہ سالٹ چینج کریں یا کوئی برانڈ چینج کر کے وہ ڈیورمنگ یوز کریں تاکہ اندر جو کیڑے ہیں وہ ریزسٹنس ڈیولپ نہ کریں. پیارے فارمر ساتھیوں, ڈیورمنگ جب بھی کریں ریپیٹ کر کے اسے استعمال کریں تاکہ اندر کے کیڑے جو ہیں وہ اس میں ریزسٹنس نہ ڈیولپ کریں. اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب بھی آپ نے ڈیورمنگ کرنی ہے تو آپ نے اس میں اس کا ریکارڈ ضرور رکھنا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ میں نے کب ڈیورمنگ کی تھی اور نیکسٹ ٹائم میں نے کب ڈیورمنگ کرنی ہے. یاد رکھیے گا, جانور کے اندر جو بھی کیڑے ہیں ان کا سائیکل نارملی 3 مہینے کا یا 6 مہینے کا ہوتا ہے. تو آپ نے 6 مہینے کا اگر اس کا سائیکل ہے تو آپ نے اس میں ایک دفعہ ڈیورمنگ دے کے اس کا سائیکل توڑ دینا ہے تاکہ اس کی جو لائف ہے وہ کم ہو جائے اور اندر کے کیڑے باہر آتے رہے. جب آپ ڈیورمنگ یوز کریں گے تو آپ کے جانور کو مسئلے مسائل بھی کم ہوں گے, آپ کا جانور دودھ بھی ٹھیک دے گا, آپ کے جانور کے جسم پہ شائننگ بھی پراپر آئے گی. پیارے فارمر ساتھیوں,
ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پراپرلی پہنچتی رہے.